दोस्तों 21वीं सदी के इस दौर में हर इंसान चाहता है कि वो अमीर बने, जिसके लिए वो खूब मेहनत भी करता है। लेकिन ज़्यादातर लोग अपनी ज़िंदगी में सिर्फ इतना ही पैसा कमा पाते हैं जिससे वो अपनी ज़रूरतों को पूरा कर पाएँ। वहीं पर कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो अपनी मेहनत और दिमाग के बदौलत इतना ज़्यादा पैसा और शोहरत कमा लेते हैं कि अगर वो चाहें तो कई ममालिक की पूरी ज़रूरियात को सिर्फ अकेले ही पूरा कर पाएँ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम दुनिया के 10 अमीर तरीन लोगों के बारे में आपको बताएंगे कि वो लोग कितने अमीर हैं, और इसके अलावा हम जानेंगे कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में ऐसा क्या किया है कि वो आज दुनिया के अमीर तरीन लोगों की लिस्ट में शामिल हो गए। क्या इस लिस्ट में पाकिस्तान और इंडिया के भी लोग शामिल हैं? वीडियो आपने लास्ट तक लाजमी देखनी है, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमारे लिस्ट के 10वें नंबर पर आते हैं अमेरिकन सिटीज़न स्टीव बाल्मर। बिल गेट्स के हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के हम जमात स्टीव बाल्मर ने 2000 से 2014 तक माइक्रोसॉफ्ट में सीईओ का किरदार संभाला। माइक्रोसॉफ्ट के साथ इनका सफ़र 1980 में उस वक्त शुरू हुआ जब स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में एमबीए छोड़कर कंपनी के 30वें मुलाजिम के तौर पर शामिल हुए। उसी साल जब स्टीव बाल्मर माइक्रोसॉफ्ट से रिटायर हुए तो उन्होंने लॉस एंजलिस क्लिपर बास्केटबॉल टीम को $2 बिलियन में हासिल किया। इस वक्त अगर हम उनकी नेटवर्थ की बात करें तो $99.9 बिलियन बनती है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 27,65,963 करोड़ रुपए बन जाती है। इसके बाद हमारे लिस्ट के 9वें नंबर पर आते हैं एक अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट और इंटरनेट एंटरप्रेन्योर और गूगल के को फाउंडर सर्गे ब्रिन आते हैं, और गूगल की जो पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट के प्रेसिडेंट भी रह चुके हैं। 3 दिसंबर 2019 को सर्गे ब्रिन प्रेसिडेंट के ओहदे से हट गए। अब ये अल्फ़ाबेट के बोर्ड मेंबर और कंट्रोलिंग स्टॉक होल्डर्स भी हैं। 6 साल की उम्र में ब्रिन अपनी फैमिली के साथ रशिया से यूएसए शिफ्ट हो गए थे। फिर यूएसए में ही इन्होंने अपनी बैचलर डिग्री करने के बाद वो कंप्यूटर साइंस में पीएचडी करने के लिए स्टैनफोर्ड चले गए। वहाँ उनकी मुलाकात लैरी पेज से हुई और वहाँ ब्रिन ने लैरी पेज के साथ मिलकर एक सर्च इंजन बनाया जिसके लिए उन्हें $1 मिलियन की फंडिंग भी मिल गई। इसके बाद लैरी और ब्रिन ने अपनी सर्च इंजन अपडेट का नाम गूगल रख दिया और अपनी पीएचडी बीच में ही छोड़ दी। आज गूगल यानी अल्फ़ाबेट $1.7 ट्रिलियन की कंपनी है, जिसमें 2.9 सर्गे ब्रिन के स्टॉक्स भी शामिल हैं। अगर इस वक्त हम सर्गे ब्रिन के नेटवर्थ की बात करें तो 109.3 बिलियन बनती है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 30,26,224 करोड़ रुपए बन जाती है। इसके बाद हमारे लिस्ट के 8वें नंबर पर एक अमेरिकन कंप्यूटर साइंटिस्ट, इंटरनेट एंटरप्रेन्योर और गूगल के को फाउंडर लैरी पेज आते हैं। लैरी ने सर्गे ब्रिन के साथ मिलकर गूगल को बनाया और 1997 से 2001 तक लैरी पेज गूगल के सीईओ थे। फिर इसके बाद अप्रैल 2011 से जुलाई 2015 तक फिर इन्होंने गूगल के सीईओ का ओहदा संभाला। फिर इसके बाद गूगल की एक पेरेंट कंपनी अल्फ़ाबेट के नाम से बनी और लैरी उसके सीईओ भी रहे हैं। इस वक्त लैरी अल्फ़ाबेट के बोर्ड मेंबर और कंट्रोलिंग शेयर होल्डर भी हैं। लैरी पेज और सर्गे ब्रिन को हमेशा गूगल की इन्वेंशन के लिए याद किया जाएगा। इन दोनों ने मिलकर बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड सर्च इंजन रैंकिंग एल्गोरिथम बनाया है। इसके लिए इनको मार्कोनी प्राइज़ भी मिल चुका है। इस ट्रिलियन कंपनी में लैरी के 3% शेयर भी हैं, जिसकी वजह से इनके नेटवर्थ में मज़ीद इजाफा हुआ है। अगर हम इनकी नेटवर्थ की बात करें तो $110.7 बिलियन बनती है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 30,64,986 करोड़ रुपए बनती है। दोस्तों इसके बाद हमारे लिस्ट के 7वें नंबर पे आते हैं मार्क ज़करबर्ग। एक अमेरिकन बिजनेसमैन, कंप्यूटर प्रोग्रामर और इंटरनेट एंटरप्रेन्योर मार्क ज़करबर्ग इस वक्त फेसबुक और इसकी पेरेंट कंपनी मेटा प्लेटफॉर्म के भी को फाउंडर हैं। फरवरी 2004 में मार्क ज़करबर्ग ने अपने कुछ दोस्तों के साथ मिलकर फेसबुक को लॉन्च किया और 2007 में 23 साल की उम्र में दुनिया के सबसे यंगेस्ट सेल्फ मेड बिलियनियर भी बन गए। और आज अगर हम इनकी नेटवर्थ की बात करें तो $111.6 बिलियन बनती है, जो पाकिस्तानी करेंसी में 30,99,904 करोड़ पे बन जाती है। दोस्तों इसके बाद हमारे लिस्ट के छठे नंबर पर अमेरिकन सिटीज़न वारन बफेट आते हैं।
امریکہ کے وارن بفٹ کو دنیا کا سب سے سکسیسفل اور انٹیلیجنٹ انوینٹر مانا جاتا ہے۔ انہوں نے اپنی اربوں کی دولت مختلف کمپنی میں انویسٹ کر کے ہی بنائی ہے، اور ان کی انویسٹمنٹ کمپنی کا نام بیرکشائر ہیتھوے ہے، اور اس کمپنی کے CEO بھی ہیں۔ وارن بفٹ نے دنیا کی بڑی بڑی کمپنیز میں انویسٹ کیا ہوا ہے۔ ابھی ان کی عمر 93 سال ہے۔ موجودہ وقت میں اگر ان کی ہم نیٹ ورتھ دیکھیں تو 115.6 بلین ڈالر بنتی ہے، جو پاکستانی کرنسی میں 31,86,810 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ دوستو، دنیا کے امیر افراد کی لسٹ میں بل گیٹس 5ویں نمبر پر آتے ہیں، لیکن ایک طویل عرصے تک دنیا کے سب سے امیر آدمی بھی رہ چکے ہیں۔ بل گیٹس مائیکروسافٹ کمپنی کے مالک بھی ہیں۔ انہوں نے اپنے بچپن کے دوست پال ایلن کے ساتھ مل کر 1975 میں مائیکروسافٹ کی بنیاد رکھی، اور کئی سالوں تک مائیکروسافٹ کی ذمہ داری سنبھالنے کے بعد مارچ 2022 میں بل گیٹ مائیکروسافٹ سے الگ ہو گئے۔ اس وقت ان کی اس کمپنی میں 1% شیئر بھی ہے۔ اگر ان کے نیٹ ورتھ کی بات کریں تو 115.4 بلین ڈالر بنتی ہے، جو پاکستانی کرنسی میں 31,97,885 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ دوستو، دنیا کے سب سے امیر افراد کی لسٹ میں کمپیوٹر ٹیکنالوجی اور ایپل کے مالک لیری ایلیسن موجودہ وقت کی دنیا کے سب سے امیر لوگوں کی لسٹ میں چوتھے نمبر پر آتے ہیں۔ آج کے دور میں اگر ان کی نیٹ ورتھ کی بات کریں تو 137.6 بلین ڈالر بنتی ہے، جو پاکستانی کرنسی میں 38,09,775 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ لیری ایلیسن نے سب سے پہلے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر SDL کمپنی کی بنیاد رکھی، جس کا پورا نام سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ لیبارٹری تھا۔ پھر 1983 میں اس کمپنی کا نام اوریکل ڈیٹا بیس رکھا گیا، اور 1985 تک آتے آتے اس کمپنی کا نام اوریکل کارپوریشن رکھ دیا گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس کمپنی نے کافی زیادہ شہرت کمائی۔ آج اس کو دنیا کی سب سے بڑی سافٹ ویئر کمپنی میں گنا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہماری لسٹ کے تیسرے نمبر پہ Amazon کمپنی کے مالک دنیا کے امیر لوگوں کی لسٹ میں تیسرے نمبر پر جیف بیزوس آتے ہیں۔ انہوں نے ای کامرس کمپنی Amazon کو 1994 میں بنایا، اور اسی کے بل پر انہوں نے اپنے خربوں کا امپائر بھی کھڑا کیا۔ ویسے آپ کو بتا دیں کہ Amazon کے CEO جیف بیزوس نے CEO سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ اب وہ کمپنی میں بطور چیئرمین ایگزیکٹو بھی ہیں۔ اس کے علاوہ Amazon کمپنی میں ان کا 10% شیئر بھی بچا ہے۔ ویسے آپ کے نالج کے لیے بتا دیں کہ Amazon دنیا کی 5ویں بڑی ویلیوبل کمپنی ہے، جس کی ٹوٹل ویلیو 1.047 ٹریلین ڈالر سے بھی زیادہ ہے۔ اس کے بعد اگر ہم جیف بیزوس کی نیٹ ورتھ کی بات کریں تو 152.6 بلین ڈالر بنتی ہے، جو پاکستانی کرنسی میں 42,25,084 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ اس کے بعد ہمارے لسٹ کے دوسرے نمبر پر ایک فرینچ بزنس مین اور آرٹ کلیکٹر برنارڈ ارنالٹ آتے ہیں۔ اس وقت برنارڈ LVMH کے چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو بھی ہیں۔ لگژری ووڈ سیکٹر میں LVMH دنیا کی سب سے بڑی کمپنی ہے۔ اپریل 2018 میں ارنالٹ فیشن سیکٹر میں دنیا کے سب سے امیر انسان رہے تھے، اور دسمبر 2019 میں جیف بیزوس کو پیچھے کر دیا تھا، اور کچھ ٹائم کے لیے یہ دنیا کے سب سے امیر انسان بھی رہے ہیں۔ اس وقت کرسٹین ڈائور میں ارنالٹ کے 97.5 سٹاکس ہیں، جس کی ویلیو 126 بلین ڈالر بنتی ہے۔ کرسٹین ڈائور LVMH کی چائلڈ کمپنی ہے۔ اس کے علاوہ بھی کافی بڑی بڑی کمپنی میں ان کے پبلک ایسیٹس ہیں۔ اس کے بعد اگر ہم ان کی نیٹ ورتھ کی بات کریں تو 173 بلین ڈالر ہے، جو پاکستانی کرنسی میں 39,99,906 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ دوستو، اس کے بعد ہم بات کریں گے دنیا کے سب سے ایڈونچر اور انوویٹو پرسن ایلون مسک کی۔ آج کل ایلون مسک کافی سرخیوں میں رہتے ہیں۔ دوستو، اس وقت دنیا کے سب سے امیر آدمی کی ٹوٹل نیٹ ورتھ 253.3 بلین ڈالر بنتی ہے، جو لگ بھگ پاکستانی کرنسی میں 70,10,429 کروڑ روپے بن جاتی ہے۔ ایلون مسک دنیا کی بڑی بڑی کمپنیوں کے کو فاؤنڈر بھی ہیں، جس میں الیکٹرک کار بنانے والی ٹیسلا، راکٹ بنانے والی اسپیس ایکس، ٹنل کھودنے والی بورنگ کمپنی اور ٹویٹر کے بھی مالک ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کافی بڑی بڑی کمپنیز میں ان کے شیئرز ہیں۔ تو دوستو، یہ تھی اکتوبر 2023 کے مطابق ہمارے دنیا کے 10 امیر ترین لوگوں کی لسٹ۔ تو اس کے علاوہ آپ نے کمنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے، اور ان تمام بلینئرز میں آپ کا فیوریٹ یا آپ جس کو فالو کرتے ہیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ایسے انسان کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔